बाजमात अदा करने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह पाक हमारी नमाज़ों को अपनी बारगाह में कबूल व मक़बूल फरमाए। मैंने कल की नशिस्त और कल की मजलिस में आपको बताया था कि जो शख्स नमाज तो पढ़ता है लेकिन जमात का एहतमाम नहीं करता, अल्लाह पाक उससे 12 मुसीबतों में गिरफ्तार फरमाता है। तो 3 मुसीबतें दुनिया में आती है, 3 मुसीबतें मौत के वक्त, और 3 मुसीबतें क़ब्र में, और 3 मुसीबतें मैदान महशर में। तो जो 3 मुसीबतें दुनिया में आती है वो तो मैंने आपको बता दिया था, लेकिन 3 मुसीबतें जो मौत के वक्त आती है वो क्या है, समाअत फरमाइए और जमात के साथ नमाज पढ़ने का एहतमाम अपने अंदर पैदा कीजिए, जज्बा पैदा कीजिए। हदीस में फरमाया गया कि जो शख्स नमाज जमात के साथ नहीं पढ़ता, अल्लाह ताला उसे मौत के वक्त 3 मुसीबतों में गिरफ्तार फरमाता है। पहली मुसीबत तो ये है कि उसकी रूह ऐसी हालत में निकाली जाती है जिस वक्त उसको शिद्दत की प्यास लगी हो, और अगर उसे उस वक्त पूरी दुनिया का पानी भी पिला दिया जाए तब भी उसकी प्यास कभी ख़त्म ना हो सकेगी। ऐसी हालत में उसकी रूह कब्ज़ की जाती है, और कोई मुसलमान नहीं चाहता कि उसकी रूह ऐसी हालत में कब्ज़ की जाए। लेकिन हदीस में फरमाया गया जमात छोड़ने वालों के साथ यही सुलूक किया जाएगा। दूसरी बात ये फरमाई गई कि पूरी शद्द व मत के साथ, पूरी सख्ती के साथ उसकी रूह निकाली जाती है। देखिए, उसको मिसाल के ज़रिए, एग्जाम्पल के ज़रिए से यूँ समझाया गया है, रेशम का जो कपड़ा होता है अगर उसे आप कांटेदार दरख्त पर डाल दें और फिर खींच करके निकालें, वो कपड़ा जो है टुकड़ों में बढ़ जाएगा। ऐसी जो है खींच करके वो रूह निकाली जाती है उस आदमी की जो जमात का एहतमाम नहीं करता। और अगर किसी आटे के अंदर बाल फंसा हो और फिर उसको निकालो तो आसानी से निकल जाता है, इस तरीके से उस आदमी की रूह निकाली जाती है जो नमाजों का और जमात का एहतमाम करता है। तो फरमाया गया हदीस के अंदर कि जो शख्स जमात के साथ नमाज नहीं पढ़ता, जमात का एहतमाम नहीं करता, बड़ी सख्ती के साथ उसकी रूह निकाली जाएगी। आप देखिए, एक जानवर की भी जब रूह निकलती है किस तरीके से वो हाथ पैर मारता है, आदमी की भी जब रूह निकल रही होती है तो किस तरीके से वो हाथ पैर मारता है, और सबसे पहले जो रूह होती है वो पैरों से निकाली जाती है। और उसकी वजह सूफिया और उलमा ने ये बताई कि अभी उसका होश हवास बाकी रहता है कि वो देख सके कि मौत आ रही है, रूह निकाली जा रही है। सबसे पहले कदमों से निकाली गई ताकि तू भाग ना सके, इसलिए सबसे पहले कदमों से रूह निकाली जाती है कि ताकि इंसान भाग ना सके। तो बहुत सख्ती के साथ जो है उसको रूह निकाली जाती है। इतनी तकलीफ होती है, इतनी तकलीफ होती है। तफसीर नईमी के अंदर हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कई मुर्दों को जिंदा किया, कई मुर्दों को ईसा पैगम्बर ने जिंदा किया, अपनी माँ हज़रत मरियम को भी जिंदा किया। उनका मौजज़ा ये था कि वो मुर्दों को जिंदा करते थे। ईसा पैगम्बर अपनी माँ को भी जिंदा किया और फिर माँ से कहा, माँ क्या तुम दुनिया में मेरे साथ रहना चाहती हो? तो बीबी मरियम ने कहा था, बेटे ईसा, अब मैं मौत की सख्ती को दोबारा बर्दाश्त करना नहीं चाहती। मौत की जो सख्ती होती है उसे मैं दोबारा बर्दाश्त करना नहीं चाहती, इसलिए कि मौत के वक्त जो रूह निकलती है उस वक्त बड़ी तकलीफ होती है। तो हज़रत ईसा की माँ, नबी की माँ मरियम, वो तो वलिया थी, पाक दामन थी। जब उनको इतनी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मौत की तकलीफ से पनाह मांगा करते थे। हज़रत ईसा की माँ तो फिर भी ईसा की माँ है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौत की सख्तियों से तकलीफ मांगा, मौत की तकलीफ से जरा पनाह मांगा करते थे। अल्लाह मौत की तकलीफ से हमारी हिफाजत फरमा, मौत की सख्ती से हमारी हिफाजत फरमा। हालांकि उम्मत को तालीम देना मकसूद था, इसलिए जो मौत की और बड़ी तकलीफ होती है, जब रूह निकलती है ना तो बड़ी तकलीफ होती है। वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं कि और रवायत में आपके सामने पढ़ो, बहुत तकलीफ होती है। लेकिन हदीस में फरमाया गया जो आदमी जमात का एहतमाम नहीं करता, बड़ी तकलीफ, बड़ी शिद्दत के साथ उसकी रूह निकाली जाती है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमें आसानी के साथ अल्लाह ताला जो है वो आसान वाला बहुत नसीब फरमाए, तो हमें जमात का एहतमाम करना चाहिए। और तीसरी बात क्या है जो सबसे खतरनाक है, वो ये है, हदीस में फरमाया गया जो जमात का एहतमाम नहीं करता, बहुत मुमकिन है कि उसका खात्मा कुफ्र पर हो जाए, बुरी खात्मे पर हो, उसकी मौत वाक़ई हो जाए। और हर आदमी चाहता है कि उसका खात्मा बिल खैर हो, ईमान पर अल्लाह उसे मौत नसीब फरमाए। और सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि अल्लाह मौत ईमान पर अता फरमाए, सबसे बड़ी कामयाबी यही है। अगर आदमी गुनहगार है, बदबख्त है, सियाहकार है, मुजरिम है, पापी है, कुछ भी है,
لیکن ایمان پر موت ہو گئی، اب اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو اپنے فضل سے یا کسی کی دعا سے اسے معاف کر کے جنت دے، اور اگر چاہے تو کچھ دن اس کو سزا دے کر کے پھر جنت دے، لیکن جنت تو بہرحال ملے گی۔ لیکن اگر خاتمہ کفر پر ہو گیا، بری موت کوئی اگر مر گیا، تو پھر وہ کتنا بھی نیکوکار کیوں نہ ہو، کتنے بھی عمل کیوں نہ کیا ہو، ہمیشہ کے لیے اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ تو حدیث میں فرمایا گیا کہ جو جماعت کا اہتمام نہیں کرتا، بہت ممکن ہے کہ اس کا خاتمہ جو نا وہ برا ہو، ہے نا، بری موت مرے۔ بری موت کا مطلب ہے کہ ایمان نکال لیا جائے۔ تو اگر اس سے بچنا چاہتے ہیں تو خدا را اللہ اس کے رسول کا واسطہ کہ نماز کا اہتمام کریں، جماعت کا اہتمام کریں۔ حدیث میں یہ بھی فرمایا گیا کہ حضرت جبرائیل اور میکائیل ان دونوں نے فرمایا اللہ نے بے نمازی پر تورات میں، زبور میں، انجیل میں، قرآن میں لعنت بھیجی ہے۔ لعنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دور ہیں ایسے لوگ جو نماز نہیں پڑھتے، جو تاریک نماز ہوتے ہیں، جو اللہ کی رحمت سے دور ہیں، انہیں کون جنت سے قریب کر سکتا ہے؟ تو اگر اللہ کی رحمت چاہتے ہیں اور خاتمہ بالخیر چاہتے ہیں، موت کی تکلیف اور سختیوں سے بچنا چاہتے ہیں، تو نماز کا بھی اہتمام کریں اور جماعت کا بھی اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ ضرور ہم سب کو ان ساری مصیبتوں سے، پریشانیوں سے محفوظ و معمول فرمائے گا۔ اللہ سے دعا کہ اللہ پاک کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک مسئلہ ذہن میں رکھیں، اب جیسے ہمارے دادا دنیا میں نہیں ہیں، ان کے ذمے میں بہت ساری نمازیں تھیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کی نمازیں جو ہے وہ اللہ معاف کر دیں، تو فرمایا گیا کہ ہر نماز کے بدلے میں فدیہ ادا کریں۔ ہر نماز کے بدلے میں مطلب حساب لگا کہ ہمارے دادا جی نے کتنے دنوں کی، کتنے سالوں کی نماز نہیں پڑھی ہے، اتنے سالوں کا جو ہے وہ فدیہ ادا کریں۔ اور ایک نماز کا فدیہ کیا ہے؟ 2.5 کلو گیہوں یا اس کی قیمت، جیسے فور ایگزامپل 2.5 کلو گیہوں کی قیمت 100 روپے ہے، تو فجر کی نماز کا 100، ظہر کی نماز کا 100، عصر کی نماز کا 100 کسی یتیم کو دے دے، غریب کو دے کر کے مالک کر دے، تو وہ ایک نماز کا فدیہ یعنی بدلہ اور کفارہ ہو جائے گا۔ تو اگر ہمیں اپنے دادا سے، دادی سے، نانا سے، نانی سے، والد سے، ماں سے محبت ہے، بحیثیت بچے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کی نمازوں کا فدیہ ادا کریں۔ اچھا، اگر ہمارے دادا نے 10 سال نماز نہیں پڑھی ہے تو اس کی رقم تو بہت زیادہ ہو جائے گی، میرے پاس تو اتنی کیپیسٹی ہے نہیں، تو میں کیا کروں؟ اسلام بہت آسانیاں پیدا کرتا ہے، کتنا پوتر اور کتنا پسندیدہ دین ہے۔ دیکھیے فرمایا اگر آپ کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے تو آپ 500 روپے کسی کو دے دیں، ایک دن کی نماز کا جو نا وہ ہوتا ہے 500 روپے، فجر کا 100، ظہر کا 100، عصر کا 100، مغرب کا 100، عشاء کا 100، 500 روپے ہو گئے۔ کسی غریب کو آپ دے دیں کہ یہ ہمارے ابا کی نماز کا فدیہ ہے، آپ لے لیں، اس کو مالک بنا دیں اور اس کو مسئلہ بتا دیں کہ میں امیر آدمی نہیں ہوں، میرے پاس اتنی طاقت نہیں ہے، وہ 100-500 روپے لے کر کے مالک بن جائے گا، تو ایک دن کی نماز کا فدیہ ہو جائے گا، وہ پلٹ کر کے پھر آپ کو دے دیں پیسہ 500، آپ وہی 500 پھر جو نا اس کو دے دیں کہ یہ ہمارے ابا کے دوسرے دن کی نماز کا فدیہ ہے، تو 2 دن کا ہو گیا۔ پھر اسلام کہتا ہے کہ وہ غریب جو نا مالک ہوگا، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، کھا سکتا ہے، پھاڑ سکتا ہے، کسی کو دے سکتا ہے پیسہ، اب وہ پھر جو نا اس کو دے دے، یہ پھر جو نا دوسری نماز کا فدیہ اس کو دے دے، اس طرح کرتے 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 پوری نمازوں کو فدیہ ادا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، شریعت نے اتنی آسانیاں پیدا کی ہے، تو اگر آپ چاہیں تو جو ہے وہ نمازوں کا فدیہ ضرور ادا کریں، ہے کہ نہیں، روزوں کا فدیہ ضرور ادا کریں۔ ہمارے دادا دادی والدین جو دنیا سے جا چکے ہیں، یقیناً ان کی نمازیں قضا ہوئی ہے، ان کے روزے قضا ہوئے ہیں، تو بحیثیت بچہ ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کی طرف سے فدیہ ادا کریں۔ آج ہم نے کیا تو کل ہماری اولاد بھی ہماری طرف سے فدیہ ادا کرے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔